अपना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये इल्जाम लगा रहे थे कि देखे शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है, ये यहाँ पे धरना देना चाहते हैं, यहाँ पे डी चौक में पहुंचना चाहते हैं और इस वक्त कोई एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। 3 छुट्टियां आपने पूरे शहर के अंदर दे दी, सारी ट्रैफिक आपने बंद कर दी, लेकिन खुद आप क्या कर रहे हैं कि इतनी एमरजेंसी में आपने कैबिनेट का इजलास बुला लिया, आपने पार्लिमानी कमेटी का इजलास जो एक दिन पहले कर लिया है, कल 16 तारीख को हो रहा है, और आप चाह रहे हैं कि अगले 24 घंटे के अंदर अंदर ये तरमीम हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे तो हैरानी है कि 2 महीने से यही बात कर रहे हैं कि आपको जल्दी क्या है। मुझे पता नहीं है, मैं कैबिनेट का मेंबर हूँ, एक लफ्ज़ काबीना में तरमीम के बारे में बात नहीं हुई। क्या हम आपस में डिस्कस भी ना करें? डिस्कस कर रहे हैं, इनको ख्वाब आया कि हम कर रहे हैं, इतनी जल्दी है। मुझे इजलास बुलाया ना सर आपने? कौन सा इजलास बुलाया? 17 कोई इजलास नहीं बुलाया, 4 बजे कौमी असम्बली का कोई अभी बुलाया नहीं है। ये भी उसकी भी है, पता नहीं बुलाएंगे कि नहीं, ख्याल है कि बुलाएंगे। और इस इजलास में क्या हो गया है? चलो सेनेट का भी हो रहा है, कौमी असम्बली का भी हो रहा है, कैबिनेट का इजलास भी हो रहा है। एजेंडा में आपने पढ़ लिया है एजेंडा? कैबिनेट का जो एजेंडा है उसमें 26 कैबिनेट कब हो रहा है? मुझे तो कैबिनेट का भी नहीं पता। 17 तारीख कौन सा? ये पता नहीं कहाँ से आपको इतनी एडवांस खबर, जो कैबिनेट मेंबर को पता नहीं है और आपको पता है। मुझे तो ये आज रात का खाना था ना, 2 घंटे पहले तक पता नहीं था कि मैं उस खाने में जा रहा हूँ कि नहीं जा रहा। मैं आपकी मीडिया पे हैरान हूँ कि इतनी एडवांस इंफॉर्मेशन। ये तो हमारा कमाल है। तो ये कमाल है, तो फिर ये गलत भी तो करते हैं ना आप। कई चीजें तो आपको गलत साबित हो जाती है। नहीं, प्रेसिडेंट साहब के पास जा चुकी है, प्रेसिडेंट साहब ने इजाजत दे दी है कि इजलास बुला लें आप, और मैं आपको इतला दे देता हूँ, छोड़े आप। इतला दे देती है तो कितनी इतलात आपकी गलत हुई? हम तो सिर्फ 8-9 मुल्क। आपका ख्याल है ना हमें तो कोई देखिए, कौमी असम्बली का नहीं हो रहा, सेनेट का नहीं हो रहा, कैबिनेट की बुलाई जाएगी। कौमी असम्बली की र्यूमर्स हैं अभी तक तो कि इजलास होगा 4 बजे जुमे को, लेकिन अभी तक मेरे पास कोई नोटिस नहीं आया। लेकिन मैं तो, हम तो ये 8-9 मुल्कों की जो ये शंघाई तंजीम है, इसका हम तो मुल्कों को मिला रहे हैं। ये आपस में हम तो आपस में अलग अलग है। मुझे तो समझ नहीं आ रही मसला क्या है। कोई देखिए ना, कंसेंस क्या डिस्कस ना करें कोई। मैं अभी किर्गिस्तान वाले के साथ बैठा था ये खाने में, वो कह रहे हैं हम तो पहले डे 1 से हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, और आपके यहाँ तो अभी आप सोच रहे हैं, कर क्या रहे हैं, और ये कह रहे हैं जल्दी। अब यानी क्योंकि पिछली 18वीं जो तब्दीली हुई थी, यानी अमेंडमेंट, वो हुई थी 10 महीने में इनके बकौल। तो इसका मतलब कोई अच्छा काम उसको लेट करो। मैं हैरान हूं कि हमारा मुल्क कहाँ जा रहा है। हर काम को, जो काम अच्छा है आप डिस्कस करो ना। हम तो आप फौरन हो जाना चाहिए, मेरा ख्याल है। ये राणा साहब के पास जाना है। 2 महीने तो हो गए सिर्फ, मुझे सुन रहा हूँ मैं मीडिया पे, मुझे खुद पता नहीं है आज तक कैबिना में एक लफ्ज नहीं डिस्कस हुआ अमेंडमेंट का। वैसे आज़म वज़ीर तारड़ साहब से पूछे ना आप, क्यों नहीं आपको? मैं क्यों पूछूं? आज़म वज़ीर तारड़ साहब बता देंगे जब होगा। कोई हमारी पार्टी की मीटिंग नहीं हुई, आज तक मीटिंग नहीं हुई हमारी पार्टी में, कोई डिस्कस नहीं हुआ, असम्बली में कुछ डिस्कस नहीं हुआ, हमारी काबीना में कोई डिस्कस। एक आप लोगों को पता है, कहाँ से पता लगता है? हमें भी कोई सोर्स बता दीजिए। अच्छा, वैसे राणा साहब ये बताइए, इजलास हो रहा है ये नहीं हो रहा वैसे कैबिनेट का, पार्लिमानी पार्टी का? ये जो बात ज़ाहिर है, जर्नलिस्ट ने इजलास होने के बाद एक सरकारी प्रेस रिलीज पे तो नहीं ना होना कि जब तक वो जारी ना हो जाए, लेकिन इजलास के लिए बताया गया है कि 17 को 3 बजे सेनेट और 4 बजे कौमी असम्बली, और सुबह एक साहब के इल्म में नहीं होगी। जैसे खाना इनको आखिरी वक्त में बताया गया, तो इन्होंने तो जाना, जिम्मेदारी अपनी निभानी है। बुलाया तो हुआ है ना, बिठाया हुआ है सबको कि जाना कहीं नहीं। और पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी 17 के बजाय 16 को। लेकिन ये जो बात है ना शोएब शाहीन साहब की, बहुत मारूजी तौर पर ठीक होगी कि जी इस तरह होना चाहिए, लेकिन मैं इनको एक याद कराऊँ, एक इलेक्शन एक्ट नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में कई महीने, शायद साल से भी ज़्यादा डिस्कस होता रहा। कुछ शायद 150 से 200 ज़्यादा उसकी मीटिंगें हुई, और उसमें कौमी असम्बली और सेनेट के दोनों मेंबर्स थे। जिस दिन वो फाइनल, जिसके रुए रवां खुद आरिफ अलवी साहब थे, जिस दिन फाइनल होना था ना कि आज इसको ओके करना है, तो शिबली फराज ने परवेज रशीद से कहा, परवेज रशीद से पूछ लें कि लो भाई तुम जो करना था कर लिया, हमें मैसेज आ गया कि बाइकाट करना है, तो अब हम बाइकाट करने जा रहे हैं, तुम करते हो। और वो नहीं हुई। फिर उस पर ये चीखते रहे कि जी इंतखाबी इस्लाहत नहीं हुई, क्योंकि खुद बाइकाट कर गए थे। इन्हें हिस्सा लेना चाहिए, अपनी इनपुट देनी चाहिए। ये अब तक सिर्फ इस क्वेश्चन पे खड़ी है पीटीआई कि बताएं, पाकिस्तान बार काउंसिल खुद, ये शोएब शाहीन साहब उसके किसी न किसी हिसाब से हिस्सेदारी होंगे, उन्होंने तजावीज़ दी जो वज़ीर कानून ने इनकी स्पेशल कमेटी में पेश कर दी कि जी ये चीज़ें हैं जो पाकिस्तान बार काउंसिल से आई हैं। मुसवदा JUI ने भी बना लिया, पीपल्स पार्टी ने भी बना लिया। तो
کل بھی یہ نہیں جا رہے اس میں اسپیشل میں، تو پھر بائیکاٹ ہی کریں گے نا. میرا خیال ہے کہ حصہ لے کے اپنا بتانا چاہیے کہ بھئی ہاں یہ ٹھیک ہے یہ غلط ہے. پارلیمنٹ میں فیصلے اکثریت پہ ہوتے ہیں. جیسے یہ کہتے ہیں نا کہ جی آپ نے مشترکہ اجلاس میں اتنے کر لی، تو جواب میں وہی آتا ہے کہ بابر اعوان بھی آپ کے ہی وزیر تھے اور اتنے ہی قانون انہوں نے بھی آخری دن میں ایک ہی دن میں بلا کے فٹافٹ سارے پاس کرا لیے تھے. ہر دور میں ایک ہی کہانی ہے. ہر ایم این اے، ہر سینیٹر، ہر ممبر پہ کسی بھی پارٹی کے جبر ایک ہی طرح ہوتا ہے، لیکن یہ صرف یاد ہمارے یہاں رکھا جاتا ہے کہ آج یہ ہو رہا ہے. وہ بھول جاتے ہیں کہ کل کیا ہو رہا تھا اور کل ہم کیا کرتے رہے. اچھا ویسے یہ فرمائیے گا شعیب صاحب کہ آپ یہ کہہ رہے تھے جی ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. بھئی وہ کیبنٹ کے منسٹرز کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. یہی تو بات ہے. اس دن بھی آپ دیکھیں اگر نہیں تھا کوئی مسودہ، جو آج تک ان کے پاس یہ کہہ رہے ہیں کسی کے پاس نہیں ہے، بتاتے ہیں کہ اس دن جب پچھلی دفعہ سپٹمبر میں رکھا تھا 1 گھنٹے کے نوٹس پہ کس لیے وہ رکھا تھا نیشنل اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس؟ سر ایمرجنسی میں تو ایسا ہی ہوتا نا. اچھا کیا ایمرجنسی تھی؟ آگ لگی ہوئی تھی اس ملک میں. خدا نہ شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کرگستان جو ہے اس نے مدت ہو گئی ہے پہلے بنا لی. یہ سپریم کورٹ کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں سپریم کورٹ کیا ہے؟ ایمرجنسی نہیں ہے. فیڈرل دیکھیں نا، فیڈرل بھی ہے اور کانسٹیٹیوشنل کورٹ بھی ہے. سپریم کورٹ ہے کیا؟ یہی ہے نا، کانسٹیٹیوشن کے تحت بنے گی کانسٹیٹیوشنل کورٹ. 58,000 کیسز ہیں سر. یہ 200 کیسز ہوتے ہیں ادھر آئینی، اور ساری عدالت اس کے اندر الجھی ہوتی ہے. آپ دیکھیں ٹیکس کے کیسز ہیں، شیخ صاحب اچھی طرح جانتے ہیں، اور تقریباً 2800 ارب روپے کے ٹیکس کے کیسز سپریم کورٹ آف پاکستان. نہیں وہ ٹیکس کے پھر کورٹ بنائے نا. آپ کیوں نہیں بناتے؟ ان ججز کی تعداد میں کیوں نہیں اضافہ کرتے؟ آئینی کیسز شفٹ ہوں گے تو ٹائم مل جائے گا. ایسی کوئی بات نہیں. اس میں سوائے بےایمانی کے اور کچھ بھی نہیں ہے، سوائے بدنیتی کے اور کچھ بھی نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ 25 اکتوبر سے پہلے بنانا ضروری بھی ہے اور مجبوری بھی ہے. کیا مجبوری ہے مجھے بتائیں. ان سے پوچھیں نا کیا مجبوری ہے اور کیوں ضروری ہے. دیکھیں آپ ایک کانسٹیٹیوشن کیوں نہیں ضروری؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو ہر صورت آنا چاہیے؟ کیوں آئین کہتا ہے کیوں نہیں آنا چاہیے؟ ہو سکتا ہے کہ آئینی ترمیم کے باوجود آ جائیں. غلط ہے. دیکھیں آپ کو یاد ہوگا سجاد علی شاہ کو بنا دیا تھا پیپلز پارٹی کے زمانے میں 4تھے نمبر سے جج کو. ملک اسد ججمنٹ آئی اور اس کے ذریعے سپریم کورٹ کے تمام ججز نے اس کو واپس ریسٹور کیا کہ یا جج بنو یا ریٹائر ہو جاؤ. وہ ریٹائر ہو گئے تھے. اور اس کے ساتھ ہوگی اگر آئینی ترمیم تو کیا کریں گے سر آپ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کل بھی مراد ناکام ٹھہرے تھے، آج بھی ناکام ٹھہریں گے. یہ نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ. دیکھیں لوٹاکریسی کو جتنا بھی یہ فروغ دینے کی کوشش کریں گے. ہو گئی تو پھر کیا کریں گے؟ کیوں ہوگی؟ جو مولانا نے آج بلاول بھٹو سے ملاقات کی، کل نواز شریف صاحب کے ساتھ ملاقات کریں گے، پرسوں وہ ووٹ دے دیں گے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں وہ ملاقات ضرور کریں گے، لیکن ان کے مسودے میں ایک ریزنیبل بات ہے جس کے اوپر سوچا جا سکتا ہے، وہ ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ ان دی سپریم کورٹ. اس کے بارے میں ہماری ایک پازیٹیو سر. آپ رائے نے ہے. تو تجویز ہی کوئی نہیں دی نا 7 اجلاس سے، آپ اپنی تجویز دے دیتے. نہیں تو مجھے بتائیں کہ کل پارلیمانی پارٹی کا اجلاس رکھنے کی اس حوالے سے ضرورت کیا پڑی تھی؟ آپ کو پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس رکھنے کی کیا ایمرجنسی تھی؟ آپ نے تو کہا 16 تک کوئی کسی قسم کی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی. آپ نے 14 کو رکھا اور آج تو آپ نے ایمرجنسی میں رکھا. آپ مجھے بتائیں آپ ریڈ زون تک جا سکتے ہیں؟ وہاں تک جانے کے راستے آپ کے کھلے ہیں. میرے 17 تاریخ کو کھل جائیں گے نا. تو 17 کھلیں گے، لیکن کل کیوں رکھی ہے؟ دیکھیں نا کل رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ تاکہ ہم پہنچ نہ پائیں. بات یہ ہے کہ ہر بندے کی آئیں تو صحیح، وہ سب کو بلا رہے ہیں، آپ بھی چلے جائیں. ہے کہ کیوں آئیں، کیا ایمرجنسی؟ مجھے وہی ایمرجنسی بتا دیں. ایک بات، اگر انہوں نے کیا ہر فورم پہ ہم مخالفت کریں گے اور ہم نہیں سمجھتے کہ یہ کامیاب ہو پائیں گے. آپ کے قومی اسمبلی میں آئیں گے، ہمارے ایم این ایز اس سینٹ میں آئیں گے، بالکل سیکیور ہے. وہ ہم فیصلہ کریں گے آخری ٹائم پہ جب ان کا کوئی چیز ویسے میں آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرتا ہوں، نہ آپ کا ایم این اے کو آئے گا یا نہ سینیٹر آئے گا. تو آپ کی بات ہو سکتا ہے درست ہو. کیا ہو سکتا ہے آپ کی درست ہو. کیا شک ہے کہ یہ نہیں لائیں گے؟ میرا خیال ہے نہیں لے کے. ہو سکتا ہے یہ بات درست ہو، مطلب ہم آخری ٹائم فیصلہ کریں گے. یہ بات ہے کہ ان کے پاس نمبر پورے ہیں، نہ یہ کامیاب ہو پائیں گے. اور جن کو ان کے ایک سٹنگ کیبنٹ منسٹر کو نہیں پتا اور وہ اس طرح کا آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں جو اگلے 50 سال 100 سال کے لیے ہونی ہے. اچھا شیخ صاحب دیکھیں، یہ آئینی ترمیم ہے، آئین کے اندر ایک بڑی بہت زیادہ ترامیم کا پیکج انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے. تو اگر آپ ایک کنسنسس ڈیولپ نہیں کرتے تو کل کو ہو سکتا ہے آپ کے لیے نیا بحران پیدا ہو جائے. تو آپ ایک کنسنسس کریٹ کریں، تھوڑا سا اور ٹائم لیں، 2 مہینے اگر اور لگ جاتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے اس کا؟ دیکھیے مجھے تو واقعی سمجھ نہیں آ رہی. میں دیکھ رہا ہوں آپ کے پروگرام جو ہے یہ کنسنسس کے لیے تو کوشش کر رہے ہیں. ہم نے بجٹ آتا ہے نا، میں 60 بجٹ دیکھ چکا ہوں جو ہر سال آتا ہے. بجٹ سے پہلے مختلف اسپیکولیشن ہوتی ہیں، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے.
फिर कैबिनेट की मीटिंग होती है, कैबिनेट में तय होकर फिर 10-15 दिन डिस्कस होता है बजट, वही यानी तब कंसेंसस बनता है। कंसेंसस तो असेंबली के अंदर बनना है, पहले हम बाहर भी कोशिश कर रहे हैं, असेंबली के अंदर भी डिबेट होगी, और जब 2/3 मेजॉरिटी इलेक्टेड की, यानी मुख्तलिफ अलग अलग, पहले कौमी असम्बली की फिर सेनेट की, या सेनेट की पहले और कौमी असम्बली की बात, दोनों हाउसेज की 2/3 मेजॉरिटी जब तय करेगी तो उसमें भी कोई अच्छा काम ही हो, क्या मुल्क के खिलाफ हम बात करेंगे? ये भी हमारे भाई हैं, ये पता नहीं हर रूठे हुए हैं हमसे, हर चीज हर जगह रूठ जाते हैं, बैठे बात करें, इसमें कोई उनकी अच्छाई है ना। आप हमें हम इजाज के सुने, कमेटी में आप बैठे हुए हैं, बात कर ले, वहाँ भी कोई नहीं कर रहे। हाजी इम्तियाज 2014 से जब चाइना के सदर ने आना था ना, ये रूठ गए थे। अब बताइए आज 10 साल हो गए, किसी जगह मुझे बता दें कि हम तो बार बार इनसे कहते रहे, अपोजिशन भी हमसे नहीं, हुकूमत में थे, हम कहते रहे चार्टर ऑफ इकॉनमी कर लें। जब मैं चेयरमैन था स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस का, मैं इनसे ये कहता रहा कि जो एजेंडे में आप लाना चाहें आप ला लें, जो मर्जी, और जिसको बुलाना चाहें बुला लें, मिल के बैठे, हम आपस में भाई हैं, एक ही मुल्क है, एक दोस्त हैं, इख्तलाफ हो सकता है अपने कोई सोच में या कोई अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, तो वो कैसे बेहतर करेंगे। तो साहब एक मिनट मुझे बताएं, हाजी इम्तियाज एमएनए का सगा भाई चौधरी इजाज यहाँ रहता है F74 में, उसके घर पे छापा मारा 3 दिन पहले, रात 5 घंटे के लिए उनके नौकरों को स्त्रियों से मारा और उसको वो जलाया और उनको तशद्दुद किया। हाजी इजाज की तरह उसकी बीवी के साथ ज्यादती की, मारा उसको और उसके साथ बदतमीजी की। इसी तरह की पोजीशन कल शफकत अवान, हमारा सरगोदा के साबिक बार का प्रेसिडेंट है और एमएनए है हमारा, उसके घर पे रात छापा मारा। उसके अलावा एक और जिसको मारा और उसकी बीवी और बेटी को अगवा कर लिया। बात यह है कि ये कौन सी आईनी तरमीम है कि जहां तशद्दुद करके, लोगों को अगवा करके, लोगों के साथ जुल्म ज्यादती करके, बेईमानी के जरिए, लुटाक्रेसी के जरिए या करोड़ों रुपए की ऑफरें कौमी करके। असम्बली में कर्नल लियाकत साहब होते थे आपके दौर में, जो वो करते थे ना, वो आपको अंदाजा नहीं है। देखें, अगर माजी में गलत हुआ, गलत होगा, मैं उसकी माफी तो मांगे उससे। देखें भाई, मुझे तो नहीं पता, मैं तो नहीं था उस वक्त। मैं एक बात कहता हूं, जिस अंदाज से आप इस सो कॉल्ड आईनी तरमीम का मसवदा ले के जा रहे हैं, पूरी लीगल फर्टर्निटी ने उसको रिजेक्ट किया,